अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई हुकूमत ने एक और गैर आईनी इकदाम किया है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में बलोचिस्तान और सिंध के मेंबरान की तकर्री कर दी है। ये सदर ममलिकत की जानिब से गुज़श्ता रात नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है और जो प्रोसेस आइन में लिखा हुआ है उसको बिल्कुल भी फॉलो नहीं किया गया, उसकी खिलाफ वर्जी की गई है। क्योंकि आइनी तौर पर वैसे तो हुकूमत और अपोजिशन, ये दोनों अपोजिशन लीडर और प्राइम मिनिस्टर, ये दोनों पाबंद हैं आइनी तौर पर कि वो 45 दिन के अंदर जैसे ही वो दोनों मेंबरान की खाली होती हैं सीट्स, तो उनको फिल करने के लिए 45 दिन का टाइम होता है, 1.5 महीने के अंदर फिल करना चाहिए। मेरा ख्याल है, मुझे जो जितना याद पड़ता है, 26 मार्च को इनकी रिटायरमेंट हुई थी सिंध और बलूचिस्तान के मेंबरान की। तो 26 मार्च के बाद उनको 45 दिन के अंदर फिल करना था, लेकिन अपोजिशन लीडर और प्राइम मिनिस्टर यानी शहबाज शरीफ और वजीर आजम इमरान खान के दरमियान इत्तेफाक राय नहीं हो पा रहा था। कई खतूत एक दूसरे को लिखे गए, नाम भी भेजे गए, और लेकिन एक दूसरे के नामों को मुस्तरद कर दिया गया। पहले तो वजीर आजम साहब इमरान खान साहब अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ से बात करना नहीं चाह रहे थे, और आइन का आर्टिकल 213, 215 और 218, इनमें इसकी जो तफसीलात हैं मुख्तलिफ आर्टिकल्स में कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर कैसे तय्युनात होगा, और इलेक्शन कमीशन के जो 4 मेंबरान होते हैं, यानी 5 रुकनी इलेक्शन कमीशन होता है, हर सूबे से एक एक मेंबर लिया जाता है। वो सुप्रीम कोर्ट का रिटायर्ड जज होगा या सिविल सीनियर सिटीजन होगा, सीनियर जो ब्यूरोक्रेट हो या टेक्नोक्रेट, ये 3 उसमें कैटेगरीज दी गई हैं। और उस पर वजीर आजम पाबंद हैं कि अपोजिशन लीडर के साथ जो है वो मुशावरत करें, और उसके बाद यानी 3 नाम देंगे, 3 नाम अपोजिशन लीडर देंगे और 3 नाम जो है वजीर आजम देंगे। ये आइन में लिखा हुआ है कि एक मेंबर के लिए, यानी बलूचिस्तान के एक मेंबर के लिए भी 3 नाम वजीर आजम देंगे, 3 नाम अपोजिशन लीडर देंगे। इसी तरह हर सूबे के एक मेंबर के लिए 3 नाम दिए जाएंगे एक दूसरे को, और उन पर कोशिश की जाएगी कि इत्तेफाक राय किया जाए। तो वजीर आजम ने पहले तो बात नहीं करना चाह रहे थे, और उन्होंने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को खत लिखवाया अपने पीएस से, यानी वो सरकारी मुलाजिम है, उसका कोई आइन में जिक्र नहीं है कि पीएस खत लिखेंगे वजीर आजम के, और जिसको उन्होंने मुस्तरद कर दिया था। इससे पहले एक और खत लिखवाया गया वजीर आजम की तरफ से, वो था शाह महमूद कुरैशी की जानिब से, यानी वजारत खारजा के एक अमलदार ने, ब्यूरोक्रेट ने वो खत लिखा था अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को, जिसमें नाम भी भेजे गए थे। तो वो भी शहबाज शरीफ ने मुस्तरद कर दिया था। और ये दोनों खतूत वजीर आजम के जो थे, एक वजारत खारजा के एक ब्यूरोक्रेट की तरफ से लिखवाया गया यानी शाह महमूद कुरैशी के थ्रू, और दूसरा वजीर आजम के जो पीएस हैं उन्होंने खत लिखा था, उसमें भी नाम भेजे गए थे, तो उन्होंने मुस्तरद कर दिया था अपोजिशन लीडर ने। वजीर आजम को जवाबी खत जो लिखा था उसमें बताया था कि ये आईनी तरीका नहीं है जो आप एडाप्ट कर रहे हैं, जो तरीका अपना रहे हैं, ये गैर आईनी तरीका है, आप खुद मुशावरत करें। तो उसके बाद वजीर आजम ने खुद अपनी तरफ से खत लिखा था अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को, यानी ये 3रा खत था। इसमें तब तक ये जब तक एक दूसरे को ये 2-2, 3-3 खतूत लिखे गए, तब तक 45 दिन का तो टाइम गुजर गया था। आइन की एक खिलाफ वर्जी वो की जा रही थी, और दूसरा एक दूसरे के जो नाम भेजे गए उन नामों को भी मुस्तरद कर दिया गया। शहबाज शरीफ ने जो आखिरी खत लिखा था वजीर आजम को, उसमें उन्होंने कहा था कि आपने जो पहले 2 खतूत लिखे थे, एक वजारत खारजा के जरिए और एक अपने पीएस की तरफ से लिखवाया, तो उसमें जो नाम भेजे गए थे वो नाम आपने ड्रॉप कर दिए। फिर खुद ही जो अपनी तरफ से जो वजीर आजम ने लिखा उसमें फिर नए नाम उन्होंने दिए, लेकिन उस पर भी शहबाज शरीफ ने कहा कि ये आपका सवाबदीद है, आपका इस्तेकाक है, आप नाम तब्दील कर सकते हैं, लेकिन तरीक़ेकार आईनी होना चाहिए। तो उसके बाद आखिरी खत जो वजीर आजम ने लिखा उसको उन्होंने आईनी करार दिया, और
اس کے جواب میں خط بھی لکھا تھا. اس پر کنسلٹیشن ابھی جاری تھی تو پھر معاملہ رک گیا تھا، پھر خط کتابت بھی رک گئی تھی، اور پارلیمانی کمیٹی بھی مجھے یاد پڑتا ہے تو قائم کی گئی تھی. 12 رکنی پارلیمانی کمیٹی ہوتی ہے. اس میں آئین کے آرٹیکل 213 کا جو کلاس 2A اور 2B ہے، اس میں پارلیمانی کمیٹی کا طریقہ کار بھی لکھا گیا ہے کہ ایک پارلیمانی کمیٹی قائم کی جائے گی، اور جو اسپیکر قومی اسمبلی قائم کریں گے تمام پارلیمانی لیڈرز کی مشاورت کے ساتھ. اس میں سینٹ کے ارکان بھی شامل ہوں گے، یعنی مجلس شورا پارلیمنٹ، دونوں ایوان جو ہے پارلیمنٹ کے، اس کے ممبران اس میں شامل ہوں گے. 50% جو ہے ممبران کی تعداد حکومت کی طرف سے ہوگی، اور 50% تعداد جو ہے اپوزیشن کی طرف سے ہوگی. یعنی برابر کی بنیاد پر 6 ارکان 12 رکنی کمیٹی میں 6 ارکان اپوزیشن کے ہوں گے سینٹ اور قومی اسمبلی سے، اور 6 ارکان حکومت کی طرف سے ہوں گے سینٹ اور قومی اسمبلی سے. یہ کمیٹی پھر اس کمیٹی کو 3 نام بھیجوائے جائیں گے اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم کی طرف سے. وہ اس صورت میں جب اتفاق رائے دونوں رہنماؤں کے درمیان نہ ہو، یعنی اپوزیشن لیڈر اور وزیر اعظم کسی ایک نام پر، ایک ممبر کے لیے کسی بھی ایک نام پر متفق نہیں ہوں گے، تو پھر یہ پارلیمانی کمیٹی ایکٹیو ہوگی اور اس پارلیمانی کمیٹی کو یہ نام بھیجے جائیں گے. لیکن ہوا یہ ہے کہ پارلیمانی کمیٹی کو بھی بائی پاس کر دیا گیا ہے. ایک تو اپوزیشن لیڈر شہباز شریف سے مشاورت مکمل ہوئی نہیں ہوئی، اس کے باوجود پھر پارلیمانی کمیٹی نے ڈسکس کرنا تھا. پارلیمانی کمیٹی میں یہ معاملہ ابھی فائنل ہوا ہی نہیں ہے، تو صدر مملکت کی جانب سے رات جو ہے گزشتہ رات دونوں ممبران کے لیے، یعنی بلوچستان اور سندھ کے ممبران کی تعیناتی کر دی گئی ہے. خالد محمود صدیقی ہیں جن کو سندھ کے بطور ممبر جو ہے تعینات کیا گیا ہے، اور نور ایک کاکڑ ہیں جو بلوچستان سے جن کو لیا گیا ہے. اور یہ 2 ممبران منیر احمد خان کاکڑ، یہ 2 ممبران صدر مملکت نے بلوچستان اور سندھ کے ممبران کے طور پر تعینات کر دیے ہیں. اور اس میں جو ریفرنس دیا گیا ہے آرٹیکل 218 کی جو پیراگراف B ہے اس کی کلاس 2، اس کا بھی ذکر کیا گیا ہے، اور آرٹیکل 215 کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ اس کے تحت صدر مملکت کو اختیارات ہیں. صدر مملکت کے پاس جو آپشن ہے وہ فائنلی جب اپائنٹمنٹ ہوتی ہے اور یہ پروسیس جب ہو جائے گا پارلیمانی کمیٹی کا، اس کے بعد صدر مملکت تعینات کریں گے. ایسا نہیں ہے کہ ڈائریکٹ صدر مملکت تعینات کریں اور پارلیمانی کمیٹی کو پوچھیں ہی نہ، یہ ایسا نہیں ہے آئین میں. لیکن حکومت نے اپنی تشریح خود ہی نکالی ہے. شاید ان کے جو آئینی ایکسپرٹس ہیں انہوں نے پارلیمانی کمیٹی کے آپشنز کو نظر انداز کر کے اور ڈائریکٹ جو یعنی صدر سے اپائنٹمنٹ کرائی ہے. اسی طرح آرمی چیف کی تعیناتی ہوتی ہے، چیئرمین نیب کی تعیناتی ہوتی ہے. یہ سب ان کا پروسیس ہے. آرمی چیف کی تعیناتی بھی صدر مملکت کی طرف سے، اسی طرح نوٹیفیکیشن جاری ان کی طرف سے ہی ہوتا ہے، لیکن وہ وزیر اعظم کی مشاورت سے ہوتا ہے. وزیر اعظم اپائنٹ کرتے ہیں، وہ نام بھیجیں گے صدر مملکت کو، فائنل صدر مملکت جاری کرتے ہیں، ان کی اپائنٹمنٹ کرتے ہیں. لیکن اس میں پروسیس وزیر اعظم والا ہے. اگر وزیر اعظم کے پروسیس کو چھوڑ دیں، ڈائریکٹ صدر مملکت آرمی چیف کی نہیں کرتے، تو اسی طرح ہی چیئرمین نیب کا معاملہ ہو یا چیف الیکشن کمشنر کا ہو یا الیکشن کمیشن کے ممبران کا ہو، اس میں ایک پروسیس یہ ہے ان تینوں تقرریوں میں کہ اپوزیشن لیڈرز کے ساتھ مشاورت کی جائے گی، بامانی مشاورت. یہ پہلے بھی اس طرح کی مثالیں موجود ہیں. چودھری نثار علی خان اپوزیشن لیڈر تھے، یوسف رضا گیلانی اور راجہ پرویز اشرف جب وزرائے اعظم تھے تو ان کے درمیان بھی یہ خط و کتابت اور یہ سلسلے ہوتے رہے. اس کے بعد پھر خورشید شاہ اپوزیشن لیڈر بنے، نواز شریف وزیر اعظم تھے، تو ان کے درمیان بھی معاملات ڈسکس ہوتے رہے ان تقرریوں کے لیے. اور پروسیس ایک جو ہے پراپرلی جو آئینی تقاضا ہے وہ پورے کیے گئے تھے. اور اس کے بعد پھر شاہد خاقان عباسی آیا تھا. مجھے یاد ہے کہ خورشید شاہ اپوزیشن لیڈر تھے، شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم تھے، تو ان کے درمیان بھی چیئرمین نیب کی تقرری کے لیے باضابطہ مشاورت ہوئی تھی. انہوں نے ہی یہ نام فائنل کر کے جو ہے پارلیمانی کمیٹی کو بھیجا تھا. تو یہ پروسیس ہے، پروسیس کے بغیر غیر آئینی ہوتا ہے طریقہ. لیکن حکومت نے اس سارے پروسیس کو نظر انداز کر کے، بائی پاس کر کے
डायरेक्ट सदर ममलिकत से तैनाती करा दी है, जिसको अपोजिशन जमातों ने मुस्तरद कर दिया है। रात खुर्शीद शाह ने भी, उनसे मेरी भी बात हुई थी और उन्होंने बयान भी लिखवाया और जारी किया कि मुस्तरद करते हैं इस तकर्री को, क्योंकि ये तकर्रियाँ जो हैं वो गैर आइनी हैं, इनको नज़रअंदाज किया गया है इसमें पार्लिमानी कमेटी को। इसी तरह जो मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान है मरियम औरंगजेब, उन्होंने भी ये बयान जारी किया है, उन्होंने भी मुस्तरद कर दिया है कि आइनी तरीक़ेकार नहीं अपनाया गया। खुर्शीद शाह का ये भी कहना था कि हम आइनी कानूनी चाराजोई करेंगे, यानी या तो अदालत में जाएंगे और आइनी जो कानूनी चाराजोई है वो तो यही है कि अदालत में इसको चैलेंज करेंगे और पार्लिमान में भी ये मामला उठाएंगे कि गैर कानूनी तौर पर ये गैर आइनी तकर्रियाँ की गई हैं। तो इसको अपोजिशन जमातों ने मुस्तरद कर दिया है, लेकिन हुकूमत ने कमाल किया है कि जो आइनी प्रोसेस है उस सारे आइनी प्रोसेस को बाईपास करके सदर ममलिकत की तरफ से डायरेक्ट जो है तैनाती करा दी गई है सिंध और बलोचिस्तान के मेंबरान की। रजा रब्बानी जो ज़ाहिर है 18वीं तरमीम के माई बाप समझे जाते हैं, तो उनसे भी मेरी बात हुई थी और डिस्कस हुआ था। उन्होंने भी यही कहा कि सदर ममलिकत डायरेक्ट अपॉइंट नहीं करेंगे, ये आइन में ऐसा कहीं भी नहीं है कि डायरेक्ट सदर ममलिकत अपॉइंट करेंगे। ये आइन में तरीक़ेकार जो जिस तरह मैंने बताया अभी, आर्टिकल 213 की क्लास 2A 2B या आर्टिकल 215 218 ये सारा आप उठाकर देख लें खुद। उसमें अपोजिशन लीडर के साथ मुशावरत का अमल है वज़ीर आज़म की तरफ से, और उसके बाद वो नाम भेजेंगे पार्लिमानी कमेटी को। फिर पार्लिमानी कमेटी जो मंजूरी देगी जिस नाम की फाइनली, वो नाम सदर ममलिकत को भेजा जाएगा और सदर उनकी तैनाती करेंगे। इसी तरीके के तहत होता है, लेकिन हुकूमत ने ऐसा कुछ नहीं किया और पार्लिमानी कमेटी को नज़रअंदाज करके बाईपास करके सदर ममलिकत से डायरेक्ट 2 मेंबरान की तैनाती करा दी है।